अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन आमीन। सुम्मा आमीन। इसी वक्त साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी थैंक यू सो मच सपोर्ट करने के लिए, वीडियो देखने के लिए। तो डिस्क्रिप्शन में प्रवीण फैमिली व्लॉग का लगा दिया जाएगा, तो आप लोगों ने ज़रूर जाके प्रवीण फैमिली व्लॉग को विज़िट करना। आज हमारी शादी की जो आखिरी तकरीबन वीडियो वो लग गई है, वो जाके देखिएगा। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया इतने अच्छे कमेंट करने के लिए। तो आप लोग सही कह रहे हैं, देखा जाए तो कमी किसी चीज़ की नहीं है। औलाद के लिए तो इंसान सारा कुछ ही करता है। तो बस दो चार बातें हैं जिन पे मैं थोड़ा सा रिव्यू दूंगी, क्योंकि हम लोग, हमारे घर काम हो रहा था, बताया था ना, हमारी अलमारी जो टूटी थी उसको हम अपना सेट सूट करवाते रहे, तो वो प्रवीण फैमिली व्लॉग पे आपको दिखाएंगे। इसलिए आज हमारा कोई व्लॉग नहीं आया। मैंने कहा चलें जी, अब आपकी हाजिर खिदमत होती है। माशाल्लाह से देखा आपने, समाविया ने जाके घर चमका दिया है। तो इनका ये कुछ है, आप उधर देखें आसिया के वाले साहब के घर बेचारा टूटे भज्जे, मतलब वो आज वो दिखा रहे थे, वो तीन चार चारपाइयाँ लगाई हुई और रेड सा कपड़ा डाला हुआ है। तो वो देखे ना, उन्होंने पहले आसिया को कितना जहेज दिया, फिर सादिया को भी इतना ही दिया होगा, समाविया को इतना दिया। तो फिर ये होता है ना कि ये जो लोग इतना जहेज देते हैं ना, तो इनको उम्मीद होती है कि इनकी बहुएं भी आगे इतना ही लेके आएंगे। और अगर हमने तो जो लोग देखे हैं ना इतना जहेज देने वाले, जब उनकी बहुएं बेचारी कोई गरीब घर की हो, पहले बात तो ये गरीब घर की लेते ही नहीं है। तो अगर कोई ऐसी गरीबनी बेचारी आ जाए ना जो इतना जहेज ना लेके आए, तो फिर इसकी कदर नहीं होती, उस बेचारी की बहुत छित्रोल होती है जो। फिर उसको इतनी बातें सुनाई जाती है कि वो पीटने वाली हो जाती हाँ, है। फिर वो जलील करके लेती है। जिस तरह आपने देखा नहीं कि कितने साल के बाद अब आसिया ने अपने बाप से 1 लाख और कितने की फ्रिज ली है। हमारे ऐसा नहीं होता, जब शादी हो गई ना, जो चीज़ें माँ बाप ने दे दी जो रह गई तो आगे हस्बैंड और बीवी दोनों मिलके आगे जो चीज़ें रह जाती वो बना लेते हैं। देखे, शहरों की ज़िंदगी और गाँव की ज़िंदगी का बड़ा फ़र्क है। हमने देखा कि शहरों के लोग कौन सा ज़मीनों वाले होते हैं या कोई बिजनेसमैन नहीं होते, सारे कोई छोटे छोटे मुलाजम होते हैं। पता नहीं वो बेचारे एक बार अपनी बच्चियों का फर्ज किस तरह अदा करते हैं। तो बस यही फर्क है। कहते ने जिदे कोल हैगा वो होर हिसाब नाल चलदा है, ते जिदे कोल नहीं वो बेचारा फिर होर हिसाब नाल। थैंक यू सो मच जिन्हें मेरी पंजाबी पसंद है। पंजाब में रहने हैं तो पंजाबी तो हैगे हैं ना, पंजाबी तो बोलनी आती है। तो उधर तैयारियां हो भी गई हैं। अच्छा लगा कि जाके उस बच्ची ने, समाविया ने, अपने घर को सेट किया, सफाइयाँ सुथराइयाँ, तो लोगों को काफ़ी पसंद आ रहा है कि समाविया बेटा अब बहुत साफ़ सुथरी हो। तो जाहिर है जो बच्चियां होती माओ से सीखती हैं। तो इधर आप देख लेना, ताहिरा कितनी साफ़ सुथरी, और जो दूसरी है वो इतना नहीं करती। तो फिर घर घर का भी होता है। अब सुमेरा जब इधर थी तो इतनी साफ़ सुथरी नहीं थी, जब माशाल्लाह वो बड़ा घर लिया, सामान इतना आया, तो अब देख ले वो भी सारा दिन लगी रहती है सफाई सुथराई करना। और आपने मुझे एक चीज़ ज़रूर बतानी है, जहाँ ये बैठ के आटा गूंदती है भला अच्छा लगता है बंदे को? जहाँ बर्तन धुलते हैं, जहाँ कपड़े कौन धुलते हैं, ढूंढती है? ये जो सुमेरा है ना, वहाँ बैठ के आटा गूंद रही थी और कह रही थी मैं इतने आटा इस कोलों गुननी आ कि ਜਿਹੜਾ ਡਿੱਗਦਾ ਨਾ ਤੇ ਇੱਥੇ ਧੁੱਲ ਜਾਂਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਕਰੋ ਤੇ ਫਿਰ ना वो ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਵਾ कि किद्दां फिर साफ करे बंदा। तो हम लोगों ने तो हमेशा किचन वाली जगह पे ही आटा गूंदा। और अगर जब कभी सेन भी हुआ करते थे तो साफ़ सुथरी जो जगह जगह होती थी किचन वाली, वहीं बैठ के बंदा आटा गूंदता है। अब भी इधर अच्छा, कुछ मैंने ऐसी इन्फ्लुएंसर देखी है, ये जो यूट्यूबर है ना परी की मामा, ये पता है क्या करती है, नलका जहाँ बर्तन धुलते हैं ना वो पूरा खोल के ना, तो वहाँ हाँ। आटा गूंदना शुरू कर देती हैं। और एक परात या कुनाली जिसमें आटा गूंदा जाता है, ये इतने गोल गोल बाउल लेके ना उसमें आटा गूंदना शुरू कर देती है। मैं कहा भाई कुछ जियां रन्ना बनादियां कुकिंग के चैनल ने, तो पता नहीं कितने खड़े होकर आटा गूंदना। ये कितना ये पानी वेस्ट करती हैं, इतना ज़ाया करती हैं, और गुनाह है, इतना सख्त गुनाह है। तो आज ये हमारी जो महविश है उसने भी आज हंडिया बनाई अपने लिए, मुझे लगता है छोटा गोश्त बनाया। तो उधर आसिया ने बनाया है आलू और चिकन। तो वो कह रही है, हिबा कह रही है मसाले वाला बनाओ, तो उसका अब्बू कहता नहीं शोरबे वाला बनाओ। तो फिर कहती क्या करे, अद्धे जी शोरबे वाला खाते हैं तो अद्धे उधर। फिर बनाया तो उन्होंने शोरबे वाला। इधर इतनी बड़ी फैमिली है, 1 किलो चिकन होगा, आधा किलो आलू, तो फिर पूरा भी तो सबको करना है ना। तो उनकी अम्मी बैठ के रोटियां बना रही थी और आसिया सेक रही थी।
تو جب دلہن آئے گی پھر ادھر چلے جائیں گے. تو وہ بھی سارا اپنا جو آج کام کا سارا دکھا رہی تھی. تو تھینک یو سو مچ جی جو آپ نے بتایا. تو ہمارے میں ایسا نہیں ہوتا, ہمارے میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایک بندہ ماڑا ہے نا, اس کے حالات اتنے اچھے نہیں ہیں, تو کوئی بیمار ہے یا کوئی پرابلم ہے یا کچھ ایسا سین ہے, تو جو تھوڑے مطلب کہ کیا بیچارے شہروں کے لوگ اتنے امیر امور کوئی نہیں ہے, دلوں کی بات ہوتی ہے. تو جو تھوڑے مطلب ہوتے ہیں نا ٹھیک ہے, تو ایک بندہ بیمار ہے تو دوسرے جو ہوتے ہیں نا جو بھی ہے تھوڑا بہت ضرور اس کے لیے کرتے ہیں. تو اب اگر وہ بچہ مانگ رہا ہے بسکٹ یا جو بھی ہے, تو اتنے امیر ترین لوگ ہیں, اور بسکٹ تو ان کے گھروں سے کبھی ختم ہی نہیں ہوئے. آسیہ نے بھی ایسے چھوڑی ہے وہاں میں. تو اور اللہ کے شادی پہ یہ اتنے اکٹھے بسکٹ لائے تھے کیونکہ انہوں نے ناشتہ ہی تقریباً یہی تو دیا یہی تھا. انہوں نے تو پر کی ماما ویسے بھی آپ نے دیکھا نہیں, اکثر یہ عباس یا کوئی بھی جاتا ہے تو امی دے بسکٹ آئے, وہ دے بسکٹ اور کیک, اور یہ زیادہ ناشتہ بھی بسکٹ اور چائے کا ہی کرتے ہیں. تو ادھر سے کہتے جس کی اتنی خدمت کر رہے ہیں, کیا اس کا نام ہے, مہوش کی, تو مہوش کو کہتے جاؤ چچی جان سے لے کے آؤ بسکٹ اور چائے بنا دیتی, تو آرام سے وہ بچہ کھا لیتا. بیمار ہے تو اس پہ بھی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں وہ اتنا بیمار ہے, کچھ کہہ رہے نہیں. تو بیمار تو ہے نا, بچوں کے اتنے گلے خراب ہو رہے ہیں, ہمارے تو خود بچے پتہ ہی نہیں آتا لگتا, تھوڑا ٹماٹر زیادہ ہنڈیا میں ہو جاتا ہے تو ان کے گلے درد کرنا شروع کر دیتے. دوسرا یہ جی اسکولوں میں جا کے وہ کھٹے پاپڑ پوپڑ کھاتے ہیں نا بچے, تو اس سے بھی گلے خراب ہوتے ہیں نا. بالکل, اور انسان اتنا بھی نہیں ہوتا کہ بچے کے لیے بچوں کے بسکٹ لیے نہ 1000-2000 کے بسکٹ لا کے رکھ دو, کیا ہاں. وہ پتا کہ باہر جانے والا کوئی نہیں ہے. تو پھر بندہ کچھ نہ کچھ تو دکھاتا ہے نا, جہاں دل کرتا ہے امیر بن جاتے ہیں. اور آسیہ تو بالکل امیر نہیں بنتی, وہ تو اس کو جب بھی دیکھو وہ کہہ رہی ہوتی ہے, وہ جو اتنی بڑی کوٹھی میں بیٹھی ہوئی ہے, وہ جس کو لاکھوں روپے کے نقصان ہوتے ہیں. ہمارے نصر اللہ بھائی صاحب, اور آج وہ کھاد لینے گئے ہیں تو بیوی بچوں کو لے کے گئے ہیں, جہاں بچے وہ چھوٹا بچہ بڑے بھائی کو اتنا مار رہا ہے. چلو بچے بدتمیزی کر بھی دیتے ہیں تو مار گیا وہ مار گیا. اب تو بند نہیں تھوڑی دیر ویڈیو کر سکتے, آپ نے یہ اپنا ایک اچھا امیج لوگوں کو دکھانا ہوتا ہے. تو وہاں وہ جرسی دکھا رہی ہے پہن کے, تے میں پانی نہیں سی, میں کیسے کتے لمبے سفر تے جاواں گی تے پاواں گی. تو وہ کہہ رہا ہاں تے پھر تے تسی منوں نویں لے کے دو گے, تے میری بھیناں نے باہروں مینوں بھیجی ہے. مطلب اتنے وہ فخر سے بتا رہی ہے نا کہ میری بھیناں نے باہروں مینوں لے کے بھیجی. ویسے مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اتنی ان کی جو ہے آڈینس اتنا ہی پیار کرتی ہے کہ ان کو باہر سے وہ کوئی جرسیاں گفٹ کر رہا ہے, کوئی کچھ یہ مانگنے کے نئے نئے طریقے ہوتے ہیں کہ دوسرے سن کے ہمیں بھیجیں. اچھا, تو یہ جو چچی جان ہے نا پری کی خالہ, میری بیٹی آئی ہوئی ہے, تھینک یو سو مچ جنہوں نے دعائیں کی ہیں اس کے لیے. تو بالکل اللہ اجر دیتا ہے ہر انسان کو, کہتے ہیں ہم لوگ کا دارمدار نیتوں پہ اللہ پاک بہتر نیتیں دیکھتا ہے اور اسی کا اجر ملتا ہے. تو وہ ہے کہ ان کی جو چچی جان ہے وہ انہیں بھیجتی رہتی ہے چیزیں ود سو ود. وہ دیکھا نہیں آپ کو, جب طاہرہ آپی نے وہ کپڑے جو دکھائے ہیں اتنے مجھے شادی پہ آئے, پھر فیاض نے پورے ٹبر نے ویڈیو بنائی ہے. پھر وہ دیکھا آپ نے آسیہ کو جو ایک بار 2 بار جو چیزیں ملی تھی, ایک تو وہ چاپر شاید ملا اور ایک ملا پریشر, تو اس نے بھی ہر رشتہ دار کے سامنے ان کی بھی ویڈیو بنائی اور خود کی بھی ویڈیو بنائی. دیتے ہیں ظاہر ہے, جو دوست جو اچھے جن کو پسند آتے ہیں لوگ تو ان کو ضرور وہ گفٹ بھیجتے بھی ہیں, لے کے بھی آتے ہیں. میں کہ لو بھائی ساڑی سمیرا بھی بھائی بہت اچھی انفلوئنسر, وہ بتا رہی تھی پتہ نہیں کس کی تعریف کر رہی تھی کہ وہ جی ایسے آتے کہ پتہ اللہ کرے ساڑی بھی ملین وچ چلی جاوے. وہ ملین وچ بھلیے لوگ انہاں دیاں جاندیاں پیاں نے, اور جڑے بغیر دوپٹے وہ آندے نے, اور جڑیاں جو ہماری آج کل آپ نے دیکھا نہیں ہے یہ جو ایوارڈ شو میں کپڑے بھول گئی ہیں پہننے, وہ فنکشن پہ مسلمان آ ہوتے, جاتی بعد میں یاد ہوتا ہے میں تو کپڑے نہیں سی ہاں پائے. جی, یہ مسلمان ہونے کے ناطے یہ دبائیں عورتیں مسلمانوں کے نام پہ, اللہ تعالیٰ معاف کرے, بھول چکی ہیں کہ مسلمان اے ملین وچ جاندے نے, سیدھے سادے لوگ نہیں ملین وچ جاندے. تو اللہ تعالیٰ اتنا ہی رزق دے جو ہم اللہ تعالیٰ کے قریب رہ سکیں. تو اگر کوئی مصیبت مشکل ہو بھی تو وہ بھی آزمائش ہی ہو, باقی سیدھیاں سادیاں ویڈیو ہزارہ چ چلیاں جانتے, میں کہنی ہے بڑی گل ہے. تو پھر بھی آپ لوگ اللہ پاک کا جتنا شکر ادا کرو اتنا ہی کام ہے, زمینیں جائیدادیں, اور جب آپ اپنی مولیاں دکھاتے ہو یا جو چیزیں تو کروڑ بار تو آپ اتنا غرور اور اتنی شوخی مارتے ہو کہ جی دیکھو بغیر اسی نہ کھاد تو ہر چیز ملتی. تو اس چیز کا آپ نعمت بدل کر سکتے ہو جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی ہر چیز فریش تر و تازہ ہر چیز آپ کو مل رہی ہے. تو شہروں میں بیٹھے جو لوگ ہیں نا ان کی آسائشیں اور وہ پیسہ دے کے بھی وہ چیز کوئی 3-4 دن بعد چیز ملتی ہے بندے کو, ہیں. ایسی بات تو ان کی صبح میں نے والدہ صاحبہ دیکھی جہاں وہ گئی ہیں اپنا ادھر, انہوں نے جا کے فروٹر بچوں کو فریش توڑ کے دیے ہیں, ساتھ میں وہ
हरा जो धनिया और ये सारी चीज़ें दे लेके आई। तो क्या वही ना, शहरों की ज़िंदगी में और सुख है, गांव की ज़िंदगी में और सुख है। जहाँ कोई रहता है ना, वो कहता है वो वाकई मोती पिरोया हुआ है वहाँ, कि वो दूसरी ज़िंदगी को जल्दी से ना नहीं वो करता एक्सेप्ट, चाहे वो गांव का है, वो शहर में आके नहीं रहता, वो जो शहर वाले हो गांव में नहीं आके रहते। उधर मैंने देखा जी असलम भाई साहब की तबीयत की बेचारे की ज़्यादा ही ख़राब है, ये बार बार जा जा के हुमैरा कभी इधर से जफियाँ डाल रही होती है। फ़रत भाभी है ना, उनको कभी इधर से तो दुआएं करती है अल्लाह पाक जिस सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। तो जो आपने साग का सीन देखा, तो लकड़ियाँ लुकड़ियाँ देखे, तो सारा साग बनाया है रुकैया भाभी ने, जो अलीवीर की भाभी है। तो एंड पे जब एंड वाला घोटने का टाइम था ना, वहाँ हमारी उमेरा गई है, तो थोड़े तो 2-4 घोटे लगा के तो आधा फिर साग लेके हाँ, तो फिर उसने बड़ा सारा जो बाउल भर के दिया, तो वो लेके आई है। तो इस बार अम्मी बेचारी नहीं ना बना सकी, तो कोई साग बनाना कौन सा मुश्किल, हमारे शहरों में तो इतना मज़े का साग खुद हम बनाते हैं। और यकीन करें, मुझे तो एक चलो कहते हैं हमें खाना पसंद है लेकिन आता नहीं बनाना, ਤੇ ਨਾ ਜੀ ਨਾ, ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਜੋ पसंद है ਤੇ ਅਸੀਂ सीखने ਆ ਤੇ बनाने ਆ। तो मूंगरे हालांकि तोड़ना कितना मुश्किल है, लेकिन हमें पसंद है, हम बनाते हैं। मेथी मूंगरे हर चीज़, तो बंदा कितनी को बार किसी से लेके खा सकता है। बात चीज़ तो वही है जो हमने खुद पकाई और अपना टेस्ट अपना होता है। मुझे तो जल्दी से ना साग और ना कढ़ी किसी के घर का पसंद नहीं आता, ऐसी बात है ना। अपने घर का टेस्ट आपका, और मेहनत से पकाएं और खाएं। तो जी जो बातें रहेंगी इंशाल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखेगा, दुआ में याद रखेगा। आप हमारी दुआ में हर वक्त हमारे साथ होते हैं। अल्लाह ताला सेहत तंदुरुस्ती वाली, सुख सुकून वाली, इज्जतों वाली ज़िंदगी आपको भी दे, हमें भी दे, आमीन सुमा आमीन। अल्लाह हाफिज़।